प्रोग्राम टाइम लाइन सां गॾु आऊं आहियां असद मुमताज़। नाज़रीन, सिंध जे वॾे वज़ीर मुराद अली शाह चयो आहे त कोऑर्डिनेशन कमेटी फ़क़ति सलाह मशवरा ॾींदी, उनखां वधीक न। कोऑर्डिनेशन कमेटी जेके इंतिज़ामी मामला आहिनि उन में मुदाख़लत न कंदी। अॼु के प्रोग्राम में इन ते ॻाल्हाईंदासूं ऐं गॾोगॾु ॻाल्हाईंदासूं त सिंध जे वॾे वज़ीर कराची जे हवाले सां चयो आहे त कराची खे जदीद शहर बणाइण लाइ $10 अरब ख़र्च ईंदा। एतिरा पैसा न सिंध वटि आहिनि न वफ़ाक़ वटि आहिनि। इन्हनि ॿिन्हिनि मौज़ू ते ॻाल्हाइबो ऐं गॾोगॾु इहो पिणु ॻाल्हाइबो त अॼु कराची में मानसून जी बरसातुनि जो 5हों स्पेल शुरू थी वियो आहे। 2 ॾींहं अॻु जेको बरसाति थी उनजो पाणी हिन वक़्त ताईं मौजूदु आहे। शहरी इंतिज़ामिया छापे करे, सूबाई हुकूमत छापे करे NDA में पंहिंजा फ़राइज़ कीअं सरअंजाम पई ॾिए ऐं हाणे जेका कमेटी आहे छा इहो कमु पिणु कमेटी कंदी, इन्हनि मौज़ुअनि ते ॻाल्हाईंदासीं। हिन वक़्तु असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे पीपल्स पार्टी जी MPA सादिया जावेद साहिबा ऐं तहरीक इंसाफ़ जे MPA शहजाद कुरैशी साहब। ॿिन्हिनि मौजूद मेहमान के प्रोग्राम में भलीकार। सादिया साहिबा, आपसे प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं। वज़ीर आला साहब ने फरमाया कि ये जो कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई गई है, ये वैसे बनाई तो पूरे सूबे के लिए गई है, लेकिन उसका काम फ़कत एडवाइज़ करना है, फ़कत सलाह मशवरे देना है। अगर सलाह मशवरा ही देना है कोऑर्डिनेशन कमेटी को, तो आप नहीं समझती कि फिर इसके होने और ना होने का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी कि आपने मुझे मौका दिया। अच्छा देखें, कोऑर्डिनेशन कमेटी इसलिए कि ये कराची शहर इसके जो कि दारुल खिलाफा है सूबा सिंध का, इसके बहुत सारे मसाइल हैं। तमाम स्टेक होल्डर्स को मिलकर इस शहर के मसाइल के हल करने के लिए ये कमेटी बनाई गई। जो वफाक के मंसूबे इस शहर में चल रहे हैं, उसमें जो रुकावटें आती हैं उनको हल करने के लिए ये कमेटी बनाई गई। और अगर वफाक कोई राय देना चाहता है, कोई मशवरा देना चाहता है इस सूबे के मुतालिक, इस शहर के कामों के मुतालिक, तो एक फोरम बनाया गया है जहां बैठकर डिस्कशन किया जा सके। टीवी टॉक शोज में ना ये डिस्कशंस होते हैं, ना पॉलिटिकल गैदरिंग्स में ये डिस्कशंस होते हैं। इसलिए ये कमेटी बनाई गई, इससे कोई हर्ज की बात नहीं है। हमने पहले दिन से कहा है कि हम बिल्कुल राय सुनने के लिए तैयार हैं। अगर तामीरी राय कोई सिर्फ तनकीद करनी है तो उसके लिए तो देखें ना, पूरा मीडिया हाजिर है, आप करते रहे। सही जी। सादिया साहिबा, मेरी आवाज़ आ रही है? जी, मुझे आपकी आवाज़ जी। तो ये इस कमेटी का फ़कत काम जो होगा वो यही होगा कि वो फ़कत एडवाइस करेगी, जो उसके पास कोई और अख्तियारात नहीं होंगे, कानूनी आइनी अख्तियार इनके पास कमेटी के पास? कानूनी और कानूनी ना हम वफाक में जाके सिंध के CM साहब मुदाखलत कर सकते हैं, और ना 18वीं तरकीब के बाद सूबों में उस तरह मुदाखलत का रास्ता रह गया है कि आईनी और इंतजामी तौर पर वफाक में जो हुकूमत बैठी है वो आकर यहाँ कोई डिक्टेशन दे। 149, 141 बहुत सारी बातें होती हैं, लेकिन अब कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है कि सूबों में सूबाई मामलात में सूबाई खुद मुख्तारी में मुदाखलत की जाए। राय देना बिल्कुल हक है। वफाक फेडरेशन, पीपल्स पार्टी फेडरेशन की जमात है। फेडरेशन को मुत्तहिद रखना चाहते हैं तो बिल्कुल वफाक अगर कोई मशवरा देना चाहता है, कोई रुकावटें जो हमें यहाँ से वहाँ प्लानिंग कमीशन में, फाइनेंस डिवीजन में, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में आती है, तो जनाब असद उमर साहब उसको कोऑर्डिनेट करा सकते हैं, वो मामला हल करा सकते हैं, अली जैदी साहब करा सकते हैं, तो इसमें कोई बुरी बात। ठीक है, ठीक है। शहजाद कुरैशी साहब, वाकई क्या ये जो कमेटी बनाई गई है ये फ़कत सलाह मशवरे के लिए है? अगर सलाह मशवरा ही करना है तो फिर तो और फोरम्स भी मौजूद थे, फिर इस कमेटी बनाने का क्या फ़ायदा? देखें, इनकी ख्वाहिश तो यही है कि हम सिर्फ सलाह मशवरे दें, और लेकिन सिलसिला इस तरह से है कि एक सूबाई गवर्नमेंट या जो एक रास्ता है जो फेडरल गवर्नमेंट से हुआ है, आपस में मिल बैठ के मसाइल का हल निकाले। अगर आप समझते हैं कि हमारी सलाह देने से या मशवरे देने से ये अमल करेंगे, तो फिर पिछले 12-13 सालों में ये कर चुके होते, और खास तौर पे अब जो हमारी गवर्नमेंट आई है फेडरल, उसके बाद ये कर चुके होते। हम ये नहीं कह रहे
کہ ہم ان کے اختیارات میں مداخلت کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ سیریس ہو کے ایشوز پہ بات کریں، اس ایشوز کو حل کرنے کی کوشش کریں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ساگیہ جاوید خود بھی کراچی آئٹ ہیں اور کراچی والوں کے درد کو، ان کے جو کہنا چاہیے مشکلات کو سمجھ سکتی ہیں، کیونکہ یہ خود بھی کراچی میں ہی رہتی ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ کمیٹی کراچی تو کیا پورے سندھ کے لیے کام کرے، پورے سندھ میں بہتری لانے کے لیے کام کرے، اور ایک اچھی مثبت عمل ہوا ہے اس کو یہ کہہ کے ضائع کرنا کہ وہ ہمیں صرف مشورے دے سکتے ہیں، ان کا کوئی دائرہ اختیار نہیں ہے، وہ کچھ نہیں کریں گے، تو اس سے کیا ہوگا کہ آپس کا جو ہمارا باہمی تعاون جو بھی آگے بڑھ رہا ہے یا آگے بڑھنے کا امکان ہے اس کو دھچکا ملے گا. ایک اور جو بات جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ میں کر لوں، اگر جو کمیٹی اتنی کمزور ہے کہ وہ صرف مشورے دے گی تو پہلی یا ابھی 2 میٹنگز ہو چکی ہیں. کل وزیر اعلیٰ صاحب کا میں بالکل پروگرام میں دیکھ رہا تھا، اس میں کیا ہے 2 میٹنگز ہو چکی ہیں اور اس میں 6 چیزوں پہ اتفاق ہو گیا ہے کہ یہ 6 چیزیں کراچی کی بہتر کریں گے. وہ ہے کیا؟ سیوریج سسٹم، پانی کا سسٹم، اوور آل پورا کا پورا جیسے ٹرانسپورٹیشن کا سسٹم، یہ ساری چیزیں ملا کے 5 سے 6 چیزوں پہ بھی اتفاق ہوا ہے. اور اس میں کس طرح سے بہتری لائے گی وہ اگلی میٹنگز میں انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ کافی ایک مثبت چینج نظر آئے گا آپ کو اوور آل سندھ اور کراچی میں. اچھا شہزاد صاحب، یہ جو کہا جا رہا ہے کہ یہ کمیٹی فقط وفاقی جو پروجیکٹس ہیں ان کی نگرانی کرے گی، ان کے حوالے سے صلاح مشورے دے گی، تو آپ ایک تو یہ واضح کریں کہ یہ کمیٹی فقط وفاقی پروجیکٹس کی نگرانی کرے گی یا جو صوبائی پروجیکٹس ہیں ان دونوں کی یہ نگرانی کرے گی؟ دیکھیں یہ بات تو ہمیں حقیقت پسندی کا ثبوت دینا چاہیے، یہ بات ہمیں ایکسیپٹ کر لینی چاہیے کہ اور کرتے بھی ہیں کہ سندھ میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تو ہے، ان کا ایک اختیارات جو انہوں نے عوام کے ووٹوں کی شکل میں لیا ہے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. سی ایم ہے یہاں کے، جی بالکل اختیار نہیں یہاں کی حکومت چلا رہے ہیں. وہ انفارچونیٹلی یہ ہے کہ انہوں نے پورے صوبے کے بجائے کیا کہتے ہیں اس کو صرف مخصوص جگہوں پہ توجہ دی ہے، پورا صوبہ ترس رہا ہے ان کی توجہ کے لیے، لیکن اختیارات تو انہیں کے پاس ہے نا، بلدیات ان کے پاس ہے. لیکن ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ میئر کو اختیارات دیے جائیں. جب میئر کو اختیارات دیے جائیں گے اور یہ تمام شہروں میں یہ امپلیمنٹ ہوگا، آٹومیٹکلی میں کام ہوگا، سندھ کے شہروں میں کام ہوگا. اب پرابلم ہے کیا؟ پرابلم یہ ہے کہ ہم وفاق کے جو ایریاز ہیں، وفاق کے وہ ہیں، وہ پروجیکٹ تو ہم کر لیں گے، لیکن ہم صرف وفاق نہیں، ہم اوور آل ایسا میکینزم بنانا چاہتے ہیں کہ جس میں سندھ گورنمنٹ بھی جو اپنے منصوبے شروع اس میں بھی اگر وہ ہم سے مشورے کر لے، ہم فیڈرل کے کریں، ہم ان سے مشورہ کر لیں، تو یہ ایک اچھا چینج جائے گا. اب اس کو سیاسی پوائنٹ اسکورنگ کے اس میں ہم ضائع کر دیں کہ نہیں یہ تو بول بھی نہیں سکتے، یہ فلاں نہیں کر سکتے. میں سمجھتا ہوں جو 6 لوگ کمیٹی میں ہیں وہ اب کسی دفعہ ملیں گے تو آپ کو بہت زیادہ کلیئرٹی آ جائے گی اور پتہ لگ جائے گا کیا ہونے جا رہا ہے. ٹھیک ہے کہ اب تیسری میٹنگ کے بعد جو ہے وہ صورتحال اور بہتر ہوگی، آپ یہ کہہ رہے ہیں. سعدیہ صاحبہ، یہ شہزاد قریشی صاحب کہہ رہے ہیں کہ فقط وفاقی جو پروجیکٹس ہیں ان کی نگرانی نہیں ہونی چاہیے، جو صوبائی معاملات ہیں، جو صوبائی پروجیکٹس ہیں ان کو بھی ساتھ بیٹھ کے اس کوآرڈینیشن کمیٹی میں ڈسکس کر دینا چاہیے تو تاکہ جو معاملات ہیں اور بہتر ہوں. اور انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ نے مخصوص جگہوں پہ توجہ دی ہوئی ہے، اس لیے پورا صوبہ جو ہے اس کے توجہ چاہتا ہے. ایسی بات نہیں ہے، میرا خیال سے پیپلز پارٹی کو پورے سندھ سے مینڈیٹ ملا، تو اگر مخصوص جگہ پہ توجہ دی ہوتی تو شاید ان علاقوں سے جہاں توجہ نہیں دی ہوتی وہاں سے کوئی اور جیت جاتا یا کسی اور کو عوام مینڈیٹ دیتی. بات لوگ اگر کرتے ہیں کراچی جو کہ سندھ کا دارالخلافہ ہے، بالکل اس کو اسپیشل اٹینشن کی ضرورت ہے، کیونکہ دیکھیں یہاں صرف میٹروپولیٹن سٹی کے ایشوز نہیں ہیں، یہاں پولیٹیکل ایشوز بھی ہیں. یہ منی پاکستان ہے، یہاں تمام پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ روزگار کے سلسلے میں اس شہر میں آباد ہیں. الیگل امیگرینٹس بھی افغانیوں کی شکل میں، برمیوں کی شکل میں، بنگالیوں کی شکل میں بھی اس شہر میں بہت بڑے پیمانے پہ آبادی ہے. اس شہر کی پاپولیشن کی وجہ سے بہت بڑی ہمیں جو ہے
मसाइल हैं। और फिर जो आज कहना नहीं चाहिए, आज मैंने उनको देखा है मेयर साहब को जो बहुत गरजे और बरसे जी। तो भाई अगर 4 साल आपके पास इख्तियार नहीं था तो 4 साल आपने पावर तो पूरा एंजॉय किया ना। अच्छा, छोड़ देते ना अगर इख्तियारात नहीं थे। सिंध गवर्नमेंट आपकी सुनती नहीं थी, आपको पैसे नहीं देती थी, और सब कुछ जो भी उनको शिकायत थी, जिस तरह आज वो गरज रहे थे, तो 4 साल उस पावर को क्यों एंजॉय किया? अगर मुझे लगता है कि जो मुझे जिम्मेदारी मेरी पार्टी ने दी है और वो मैं पूरी नहीं करने पा रही, तो मेरा फर्ज बनता है कि मुझे इस्तीफा दे देना चाहिए। मैं पावर तो एंजॉय करूं, जो फंड्स और बजट्स हैं वो तो एंजॉय करूं, और जब मामला आए कि जी काम करने का, तो मैं कहूं कि जी सिंध हुकूमत ने काम नहीं किया, फला ब्यूरोक्रेट ने काम नहीं किया। तो मेरा ये ख्याल है कि ये गलत तरीका है। अगर हमने इख्तियार नहीं दिए होते, ये वो वाहिद सूबा है जिसका बल्दियाती निज़ाम अपना टेन्योर पूरा कर रहा है। अच्छा, बाकी पाकिस्तान में जहां बड़ी जमहूरी पसंद पार्टी की हुकूमत है, वहां टेन्योर नहीं पूरे हुए, वहां नाजिमों को और काउंसलर्स को घर में बैठा दिया गया। और जहां तक कोई बात करता है, इस शहर में मल्टीपल इश्यूज हैं। इस शहर को जिस बेदर्दी से इस शहर में कंस्ट्रक्शंस कराई गई, चाइना कटिंग की गई, नाले बंद करके दुकानें बनाई गई, पार्कों में कमर्शियल बिल्डिंग्स खड़ी की गई, तो देखें ये मसाइल तो इस शहर में हैं। ये हमने नहीं पैदा किए, हमने 12 साल में आके ये सब नहीं कर दिया। अब जो इस वक्त डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल का हाल है, मैं पैदा हुई हूँ डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में, मैंने डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल आंख खोल के देखा है। आज जो वहां का हाल है, ये वो विफाक का प्रोजेक्ट है ना। अच्छा, और डीएमसी का चेयरमैन चीख रहा है कि जी मैं तो कहता रहा, उन्होंने मेरी सुनी नहीं। अच्छा, तो ये उस वक्त भी तो साजिद साहब आप ये कह रही हैं कि जो बारिश का पानी सेंटर को डुबा रहा है, बार बार सेंटर जिला जो है वो डूब रहा है, वो फकत उस प्रोजेक्ट के लिए डूब रहा है जो वफाकी प्रोजेक्ट है? मैं नहीं कह रही, डीएमसी चेयरमैन कह रहा है। अच्छा, जो कि एमक्यूएम का है। अच्छा, जो कि एमक्यूएम का है। और दूसरी बात ये कि जब से एमक्यूएम मार्जे वजूद में आई है, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में तो एमक्यूएम की हुकूमत रही है ना। ठीक, तो उसको मॉडल डिस्ट्रिक्ट तो बना सकती थी ना। ठीक, 10 साल जब इस शहर में एक डिक्टेटर के इत्तेहादी के तौर पे दिन को रात और रात को दिन कहा जाता था, तो उस डिस्ट्रिक्ट को मिसाली तो बना सकते थे ना। जी, बिल्कुल ठीक है, ठीक। अच्छा, शहजाद कुरैशी साहब, ये सादिया साहिबा कह रही हैं कि क्योंकि वो जो वफाकी प्रोजेक्ट्स है, वो जो वहाँ पे ग्रीन लाइन का प्रोजेक्ट है, वो एमक्यूएम वाले कह रहे हैं कि अगर वो उस प्रोजेक्ट की वजह से जो है वो सेंट्रल ज़िला जो है बार बार डूब रहा है बरसात की वजह से। और दूसरी बात, आज मेयर कराची ने ये कहा है कि मैं पिछले 4 साल से मुसलसल ख़त लिखता रहा हूँ गवर्नर को, वज़ीर आला को और वफाकी हुकूमत को, उन्होंने मुझे कोई जवाब नहीं दिया। आखिर सिंध हुकूमत का तो समझ में आता है, ये वफाकी हुकूमत मेयर को जवाब क्यों नहीं दे रही? पहली बात तो ये, मुझे अब मैं क्या करूँ, हंसी आ रही है जी कि ओवरहेड ब्रिजेस बनने से या कोई मेट्रो कोई बन रही है, उसके बनने से नाले चौक हो गए। मतलब मजाक है ये। इनको 5 साल बाद ख्याल आ रहा है कि वो नाले चौक हुए। वो पीपल्स पार्टी और ये एमक्यूएम का यही शेवर है। पूरे शहर को इन्होंने सत्यानाश कर दिया। यही कहते बोरी डाल रहे हैं, एक कहते हैं बोरी डाल रहे हैं, एक कहते हैं नाले चौक कर दिए, अपना काम कोई भी नहीं करता। इनको ये बात समझनी चाहिए कि जब आप काम करते हैं ना, आपको क्वालिटीज पता लगती है, आपको पता लगता है क्या है। प्रॉब्लम ये है कि कोई इस शहर का कोई मेगा प्रोजेक्ट यहाँ शुरू नहीं किया गया, कोई प्रॉपर प्लानिंग है नहीं है। इसकी आखिरी दफा प्लानिंग 2003-4 में हुई थी, उसके बाद हुई नहीं है। 2007 में बारिश हुई, 2009 में हुई, और अभी आपको पता है ये स्पेल 5वां स्पेल है जी। ये तो वही वाली बात है। आप बेफिक्र रहे हैं, जब पीपल्स पार्टी का आखिरी साल चल रहा होगा गवर्नमेंट का, तो भी वो नहीं बोल रहे होंगे अच्छा हमने तो प्लानिंग नहीं की। शहजाद, आप ये तो हाल है। रहते हैं ना जी, आप डीएचए में रहते हैं ना जी। डीएचए तो बड़ा वेल प्लान था, सेवरेज सिस्टम नहीं है डीएचए में, वो तो सिंध गवर्नमेंट ने नहीं बनाया। डीएचए हमने तो नहीं आबाद किया।
हिम्मत की है कभी फेडरल गवर्नमेंट ने इस कंटोनमेंट से सवाल पूछने की? अच्छा, आप बेफिक्र, आपने बहुत हिम्मत की है। हम तो DHA, CBC जो भी इदारे इस शहर का बेड़ा गर्क करने में उनके खिलाफ सबसे पहले हम ही आवाज उठाते हैं, क्योंकि हमें कोई फर्क पड़ता कि कोई हमसे नाराज हो या खुश हो। जहाँ जहाँ चीजें हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं, हम वो करते हैं, लेकिन फिर भी DHA में पानी जमा होता है। मुझे कोई वो साजिया जावेद बिल्कुल सही कह रही, लेकिन DHA का इंफ्रास्ट्रक्चर फिर भी बहुत बेहतर है उस शहर से, जो शहर 5-5-6 पानी में डूब गया, जहां लोगों ने नकल मकानी की कोशिश की और पूरी हजारों आबादियां, हजारों लोगों ने नकल मकानी की, पूरी शाराएं डूब गई। तो वो डिफरेंट है। देखिए, मैं इसको जस्टिफाई नहीं करूंगा कि अगर DHA में 1 फुट 2 फुट पानी खड़ा होता है मैं इसको जस्टिफाई करूं, वो भी गलत है। पूरे शहर में एक यकसा निजाम होना चाहिए, चाहे वो DHA में बंदा रहता हो, सरजानी टाउन में रहता हो, बफर जोन में रहता हो। और ये प्लेन गेम की किसी ने बोरी डाल दी, मुझे तो हंसी आती है। बोरी डाल दी, किसी ने नाला चौक कर दी। नाला है, कोई घर का गटर थोड़ी है कि आप उसमें आप कोई कपड़ा डाल दें तो वो प्रॉब्लम हो जाए। हमने निकाल के दिखाया है। और असल चीज ये है कि जब आपके पास इख्तियारात होते हैं, आप जब हुकूमत चला रहे होते हैं, तो आप देखिए, मैं अगर पंजाब में अगर मुझे वजीर बुज़दार साहब बोल रहे वो फला ने नून लीगियों ने उस पर रख दिया, मुझे उन पर भी हंसी आएगी। भाई मैं यहाँ पर अपोजिशन हूँ, मेरे पास तो इख्तियार है ना। मेरी अच्छा DMC की ये बात करते हैं तो साउथ के DMC तो ही नहीं की है, वजीर बल्दियात के अंदर में और मेयर के अंदर में भी आती होगी, लेकिन वहां पर पीपल्स पार्टी की है। तो आप साउथ का हाल देख लें, खरगर क्यों डूबा, लियारी क्यों डूबा, आपका क्लिफ्टन वाले एरिया जो उनके अंडर में आते हैं क्यों डूबे। प्रॉब्लम ये है, जब तक आप एक मेगा प्रोजेक्ट शुरू नहीं करेंगे, आप तो शहजाद साहब बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर लेकर नहीं आएंगे, ये ब्लेम गेम चलता रहेगा। मैं बड़ा खुश हुआ था, मैं एक्चुअली ये चीज ऐड कर लूँ, मैं बड़ा खुश हुआ था एक बड़े चैनल पे, पाकिस्तान के नेशनल मीडिया पे बैठ के वज़ीर आला साहब भी आए, मुर्तज़ा वहाब भी आए, अच्छी बात है, अपोजिशन से भी आए, आपके और जमातों से भी आए, MQM से भी आए, सबसे अच्छी बात है, बिठाए इनको। मैं तो कहता हूँ पीछे से कमरा बंद कर दे, ताला लगा दे। मैं तो खुदा की कसम इस बात बताऊँ, बंद कर दे, बोलो हल करके बाहर निकलो ब्लेम गेम से, निकलो इन चीजों से। क्योंकि देखिए, अब जो कराची आएगा ना, अब वो किसी किस्म की, मैं अपना भी बोल लूं, मैं भी अगर हमको पॉइंट स्कोरिंग करूंगा ना, सिर्फ बयानबाजी करूंगा, वो मुझसे भी सवाल करेंगे, बस भाई शहजाद साहब भी आए हुए 2 साल हो गए, अब अगली काम करो जी। लेकिन शहजाद साहब, वजीर आला साहब तो कह रहे हैं कि कराची को मॉडर्न बनाने के लिए, मॉडर्न सिटी बनाने के लिए 10 अरब डॉलर्स का खर्च आएगा। इतना पैसा तो ना सिंध के पास है ना वफाक के पास है, ये फिर कैसे मुमकिन होगा मॉडर्न सिटी? बात सुने जी, जब हमारा अपना एक घर होता है ना, उस घर में फर्ज करें 10 लाख का खर्चा निकलता है, लेकिन हम अपनी चादर 4 दीवारी को देखते हुए, अपनी इस बात को देखते हुए हम उतना ही खर्च करते हैं। ये जो $10 बिलियन की ये बात कर रहे हैं ना, ये वर्ल्ड बैंक ने प्रपोज किया है। अच्छा। मैं तो इनको ये बोलता हूँ कि वर्ल्ड बैंक ने इनको प्रपोज किया है ना, जब पूरा उसका सर्वे किया है अकॉर्डिंग टू द वज़ीर आला, और ये बात रिपोर्ट हर जगह गूगल पर सर्च कर सकते हैं। ये एक अलग चीज है। मेरा ये है कि आप वो $10 बिलियन नहीं आएंगे तो क्या करेंगे? कोई ना कोई तो होना चाहिए ना। फिर उन्होंने एक और बात बोली, कराची का पता नहीं कितना अरब होता है, वहां 55 अरब होता है मुंबई में। तो आप ये 12-13 साल बाद क्यों बोल रहे हैं? आप 13 साल पहले ऐसा मैकेनिज्म बनाते, मेयर को पावरफुल करते, मेयर बाइख्तियार होता टैक्सेस लेने के लिए, प्रॉपर्टी टैक्स लोग नहीं देते, कच्ची आबादियां बनती, 55% तो कच्ची आबादी है, कच्ची आबादियां किससे बनने दी? अब ये बात करेंगे आपके इत्तेहादी MQM, तो भाई अगर MQM करे तो भी बुरा है, PTI करे तो भी बुरा है, पीपल्स पार्टी करे तो भी बुरा है। जो कल्प्रेट है, जिस पार्टी में भी कल्प्रेट है, उसको सजा मिलनी चाहिए। इस शहर के साथ चाहे वो चाइना कटिंग हो, चाहे पार्क्स पे कब्जा हो, चाहे नालों के ऊपर तामीरात हो, जो भी हो, हमें सच बोलना चाहिए ना। अगर हम पॉइंट स्कोरिंग करके 1 घंटे में प्रोग्राम खत्म हो जाएगा, लेकिन लोगों को हम एक ऐसा मैसेज देते हैं कि हमसे पॉइंट स्कोरिंग कर रहे हैं। आए बात करें, जहां हमारी गलतियां हैं हम वहां एक्सेप्ट करेंगे, जहां इनकी गलतियां हैं वहां ये एक्सेप्ट करें, तो कराची में बेहतरी आ सकती है। वरना तो फिर ये टीवी प्रोग्राम तो चलते रहेंगे, 1 घंटे का प्रोग्राम, 1.5 घंटे का प्रोग्राम, पॉइंट स्कोर, एक दूसरे पे इल्जाम लगाना। इस शहर का हल निकालना पड़ेगा, क्योंकि ये शहर इस वक्त बहुत सूरत हाल में है। और ये कहना सब अच्छा है, इस शहर के साथ भी ज्यादती है। और जो मैं समझता हूँ कि अगर शहर में रहता हूँ और मैं बोलूँ सब अच्छा है, तो मैं अपने साथ भी ज्यादती कर रहा हूँ।
اپنے فیوچر کے ساتھ. یقیناً یہ ہمیں شہر کے حوالے سے، شہر کے مسائل کے حوالے سے بھی بات کرنی چاہیے، اور ان کی ظاہر سی بات ہے پھر ہمیں سولوشن بھی ہے وہ بھی دینا چاہیے، اور پھر حکومت کا تو کام ہی یہی ہے کہ وہ جو مسائل ہیں ان کو حل کرے. سعدیہ صاحبہ، سندھ حکومت پہ ایک اور کراچی کے حوالے سے تنقید ہو رہی ہے کہ ہماری ضلع کے حوالے سے وزیر اعلیٰ نے کہا ہے کہ میں تو 8واں ضلع بھی بنانا چاہتا ہوں کہ کراچی میں 8واں ضلع بھی بنے. تو یہ جیسے ہی بلدیاتی الیکشن قریب آتے جا رہے ہیں تو آپ کو ضلع بنانے کا خیال کیسے آ رہا ہے؟ دیکھیں، یہ بات میرا خیال سے وزیر بلدیات نے بھی مختلف پریس کانفرنسز اور ٹی وی شو میں یہ بات بتائی کہ اگر یہ ضلع بہت دن سے پلان تھا، اگر یہ ضلع پہلے بنایا جاتا تو آلریڈی بلدیاتی نظام ایگزسٹ کر رہا تھا. اچھا. بلدیاتی نظام ختم ہونے کے بعد یا ختم ہونے سے کچھ عرصہ پہلے یہ ضلع اس لیے ڈکلیئر، جو اس وقت 7واں ضلع کماڑی کا بنایا جا رہا ہے، اس کو اس لیے ڈکلیئر کیا کہ اب سسٹم جا رہا ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، ورنہ کونسلرز، چیئرمین، ڈی ایم سی، سارا کچھ جو کام تھا وہ جو پچھلا بلدیاتی الیکشن ہوا تھا اس کو ڈسٹرب کرتا. اچھا، جہاں تک لوگ بات کرتے ہیں کہ جی کیوں بنایا گیا، میرا خیال سے یہ آپ کو بھی پتا ہوگا، آپ کی اپنی ریسرچ ٹیم نے بھی آپ کو بتایا ہوگا کہ ڈسٹرکٹ ویسٹ صوبہ سندھ کا سب سے بڑا آبادی کے حساب سے ضلع ہو چکا. جو سینسز ہے جس کو ہم نے ایم کیو ایم نے، پی ٹی آئی نے کراچی کے معاملے پہ ایکسیپٹ نہیں کیا ہے، جو کراچی کی اس میں آبادی شو کی گئی ہے، ہم کہتے ہیں کہ اس سے کہیں زیادہ آبادی ہے، جو شو کی گئی ہے اس کے حساب سے وہ سب سے بڑا ضلع ظاہر ہوا ہے پاکستان کے کانسٹیٹوئنسیز کے حساب سے، ڈسٹرکٹس کے حساب سے. اچھا، دوسری بات یہ کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی کراچی کی تقسیم جو ہے وہ ہمیں قبول نہیں ہے، تو میرا ان سب سے یہ سوال ہے کہ پورے انٹیریئر سندھ میں جو لوکل گورنمنٹ وہ تھا، ایکٹ تھا 2000، وہ پورے، ہاں 2002 تھا، اچھا 2002 تھا، وہ تھا ڈسٹرکٹ، پورا سندھ میں ڈسٹرکٹس اور ڈویژن کی بنیاد پر ہی تقسیم تھی، اسی بنیاد پر بلدیاتی الیکشن کرائے گئے تھے. کراچی ایک واحد ڈویژن تھا جو صوبہ سندھ کا، جس کو 18 ٹاؤن میں بانٹا گیا تھا. تو میں کہوں کہ کیا اس وقت کی جو پولیٹیکل پارٹی ایم کیو ایم، اس نے شہر کو 18 ٹکڑے کیے تھے؟ اچھا، کیونکہ وہ ان کے لیے فائدے مند تھا تو وہ 18 ٹکڑے ہمیں قبول تھے. اچھا، اب ایک ضلع بنایا گیا ہے، وہاں کے لوگوں کی پریشانی ہے. آج بھی اسمبلی میں 2 پوائنٹ آف آرڈر تھے کہ ڈسٹرکٹ ویسٹ میں پانی کا مسئلہ ہے. جتنی بڑی آبادی تھی اس کو 2 جگہ ڈیوائیڈ کیا جائے گا، اور ایڈمنسٹریٹولی لوگوں کو بہتری ملے گی، وہ ہوگا، اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. کیا پہلے ازلانی، کیا مشرف کے دور میں لاڑکانہ اور کمبر شہداد کوٹ کو نہیں ڈیوائیڈ کیا گیا؟ جی بالکل، مشرف کے دور میں تو جامشورو ضلع بنایا گیا، پھر حیدرآباد کو 4 ضلعوں، مزید 4 ضلع اس کے بنائے گئے، مٹیاری ضلع بنایا گیا، ٹنڈو محمد خان ضلع بنایا گیا. لیکن ایک طرف حیدرآباد کو 4 ضلعوں میں ڈیوائیڈ کر دیا گیا، لیکن پھر کراچی کو جو ہے وہ ایک ضلع بنا دیا گیا. شہزاد صاحب آپ جی سعدیہ صاحبہ، اور 18 ٹاؤنز میں بانٹ دیا گیا، تو 18 ٹکڑے ہو گئے تھے کیا؟ نہیں، ایسا تو نہیں ہے. جی شہزاد صاحب، آپ کیا کہیں گے کہ کیا واقعی کراچی میں مزید ضلع بننے چاہیے، جیسے وزیر اعلیٰ صاحب کہہ رہے ہیں کہ عوام کی سہولت کے لیے 8واں ضلع بھی بنائیں گے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو اس کے پیچھے آپ دیکھنا چاہیے کہ آپ کی نیت ہے کیا. اچھا، اگر آپ نے کراچی شہر میں کوئی بہتری لے کے آنی ہے، ضلع بننے سے صوبے میں کہیں بھی ضلع اس میں بہتری آ رہی ہے تو اس پہ کوئی برائی نہیں. لیکن اگر یہ صرف اور صرف سیاسی بنیادوں پہ ہو رہے ہوں یا اس طرح سے ہو رہے ہوں کہ اگلا الیکشن آنے والا ہے میئر کا، زیادہ ڈی ایم سیز ہمارے ہاتھ میں ہوں گی تو میئر ہمارا ہوگا، تو ان سب چیزوں پہ لوگوں کو یہ اعتراضات ہیں. اور یہ بیٹھے بٹھائے پہلے کیوں نہیں پلاننگ کی، پہلے کیوں نہیں کیا؟ اب یہ الیکشن کا وقت آ رہا ہے تو یہ ہو گیا کہ ہمیں ضلع بنا رہے ہیں، اور ان کی نیت ہے کیا؟ اس سے پہلے جو انہوں نے ضلع بنائے تو اس وقت شہر میں کیا بہتری آ گئی؟ اور ٹاؤن کی جو بات تھی نا، جو ابھی ساریہ جاوید صاحبہ نے کی، میری کولیگ نے کی، ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ میں ان کو جسٹیفیکیشن نہیں کر رہا. اگر انہوں نے غلط کیا تو ہم بھی وہی کریں گے، آپ بھی وہی کریں گے. نہیں، آپ نے کرنا کس کے حق میں فیصلہ ہے؟ جن کے عوام کے حق میں فیصلہ کرنا، کیا ان کے لیے بہتر ہے، کیا
क्या उनकी जिंदगियों में बेहतरी आ सकती है जिले बनाने से। मैं तो यही समझता था, बचपन से देखता आया हूँ, जिला उस लोगों की डिमांड होती है कि हमारे एरिया में जिला बने, ताकि हमारे ऑफिसेज करीब हों, डिप्टी कमिश्नर में एक्सेस इजी हो, और सरकारी ऑफिसेज का एक्सेस थोड़ा करीब हो, लॉन्ग डिस्टेंस ना हो। जिले तो लोग इस वजह, शहर कराची की आबादी ज्यादा है, लेकिन इस शहर का रकबा इतना ज्यादा नहीं है कि यहाँ 7 आप सिंध के 7 डिस्ट्रिक्ट का रकबा मिलाएं और वहां ट्रेवल करना शुरू करें और कराची में ट्रेवल करना शुरू करें। देखिए कराची की जो आबादी है वो जिस तरीके से बढ़ी है वो भी अब आपके सामने है, और जो इंटीरियर सिंध में आबादी कम होती है लेकिन रकबा ज्यादा होता है, डिस्टेंस ज्यादा होता है। उनके हल्के भी आप देख सकते हैं, सूबाई असम्बली के, कौमी असम्बली के, इसी तरह आप कराची के भी देख सकते हैं। तो ये सब चीजें मैकेनिज्म और इस तरह की ग्राउंड रियलिटीज को हमें नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। मैं अभी भी कह रहा हूँ, अगर इनकी नीयत ये है कि उस जिले में बेहतरी लाने के लिए वहां के, तो मोस्ट वेलकम करें, हमें कोई एतराज नहीं है, लेकिन हमें ऐसा लगता नहीं है। हमें ऐसा ये फील होता है कि ये सिर्फ और सिर्फ अभी जो मेयर के इंतखाबात ये हो रहा है, और मुझे समझ में नहीं आती, इत्तेहादी तो एमक्यूएम पीपल्स पार्टी की भी रही है, हमारी भी इत्तेहादी रही है। इत्तेहादी होना एक अलग है, हमारा नजरिया अलग है, उनका नजरिया अलग है। वो अपने नजरिए पे कायम रहे, हम अपने नजरिए पे कायम है। हम जो गलत हो उसको गलत को गलत बोलेंगे, इवन ये पीटीआई का उसको गलत बात करेगा, हम उसको भी गलत बोलेंगे, क्योंकि यही हमारा दीन भी कहता है, इस्लाम भी कहता है, और हमारा कभी भी इमरान खान साहब की ये पॉलिसी नहीं रही कि गलत को गलत ना बोलो। हमारी पार्टी के अंदर जो चीज फील होती है, आपने देखा हमारे मिनिस्टर्स एक दूसरे के खिलाफ कोई चीज समझ में नहीं आती है। खिलाफ से मुराद खिलाफ से ये नहीं है कि हम उनके कोई खिलाफ हो गए हैं, लेकिन अपना ओपिनियन शेयर करना नहीं, जमहूरियत का ये हुस्न है। मैं तो अभी भी ये कहूंगा कि सोचें, पूरे सिंध के बेटी है, पूरे सिंध के लिए बैठे जी। इस तरीके से हम कराची के लिए आवाज उठा रहे हैं, हम कराची के शहरी हैं। लाड़काना की जो एमपीएज हैं, एमएनएज हैं, वो भी परेशान है, सक्खर के भी परेशान है, और दूसरे एरियाज के परेशान है तो सिंध का पार्टनर, और इंशाल्लाह सिंध मुत्तहद है। जब सिंध मुत्तहद है तो फिर सिंध की बात की जाए, और इसके जो कमेटी के समरात हैं, इसमें अभी पॉइंट स्कोरिंग से निकल के पूरे सिंध में ये 5-6 टॉपिक लेके जो अभी इन्होंने डिसाइड किए हैं 2 मीटिंग में, इस पे काम होना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया शहजाद कुरैशी साहब और सादिया जावेद साहिबा, आप दोनों मौजूद मेहमानों ने हमें वक्त दिया। नाज़रीन हिते वठूं था नंढी साई, ऐं साई खां पोइ वरी प्रोग्राम में ॿीहर हाज़िर थींदासीं। नाज़रीन प्रोग्राम हिकु दफ़ो ॿीहर तव्हांखे भली कार। अॼु वफ़ाक़ी वज़ीर गुलाम सरवर खान इहा स्टेटमेंट ॾिनी आहे त गुज़िरियल 35 सालनि खां मुल्क जूं 2 वॾियूं पार्टियूं करप्शन करे मुल्क खे लुटियो आहे, ऐं हाणे उहे वाजिबुल क़त्ल आहिनि। हाणे जॾहिं वफ़ाक़ी वज़ीर पंहिंजी मनसब ते इन तरह जी स्टेटमेंट ॾींदो त पोइ उन जा मुल्क जे सियासी कल्चर ते ऐं मुल्क जो जेको ह्यूमन राइट्स वारो मसइलो आहे उन ते कहिड़ा असर पवंदा, समाज खे इहो कहिड़ो मैसेज पियो वञे, इन ते ॻाल्हाईंदासीं। गॾो गॾु इहो पिणु ॻाल्हाईंदासीं त पीटीआई जी 2 सालनि जी हुकूमत जेका रही आहे उन जी ओवरऑल कारकर्दगी कहिड़ी रही आहे, हिकु तज निगार उनखे कीअं पियो ॾिसे। इन वक़्तु असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे मुल्क जो नाले वारो तज निगार ऐं कॉलमिस्ट जनाब हारिस खलील साहब। हारिस खलील साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। हारिस खलील साहब, सबसे पहले ये बताइए कि आज जो गुलाम सरवर साहब ने ये स्टेटमेंट दी है कि क्योंकि इन पार्टियों ने करप्शन की है, क्योंकि इनके ऊपर इल्ज़ाम है, क्योंकि इन्होंने 35 साल से मुल्क को लूटा है, तो अब वो वाजिबुल कत्ल हैं, आप इस स्टेटमेंट को कैसे देख रहे हैं? जी बड़ी अफसोस की बात है, क्योंकि मुझे तो ये याद है कि गुलाम सरवर साहब जो हैं वो इससे पहले खुद कौन कौन सी जमातों में थे जी। और मुझे ये भी याद है कि इस वक्त जो काबीना में बहुत से वजीर हैं वो कौन कौन सी जमातों में थे, और मतलब कुछ तो ऐसे हैं जो पिछली यानी जो इमीडिएटली पिछली मियां नवाज शरीफ की और फिर शायद खान अब्बासी की काबीना थी उसमें शामिल रहे हैं, जिसमें आपके उमर अयूब साहब हैं, जिसमें आपके जो दूसरे एक बड़े मखदूम खुसरो बख्तियार हैं। मतलब ये तो सारे लोग पिछली हुकूमत में थे। तो ये मेरे लिए ये बहुत ही एक दिलचस्प बात होती है और अफसोस होता है, क्योंकि इस तरह तशद्दुद की बात करना और इस तरह यानी बगैर किसी वजह के अपने सियासी मुखालिफिन को अपनी कारकर्दगी के बजाय जोर देने के बजाय उनमें मुसलसल 2 साल से ये उनकी बेखकनी पे लगे हुए हैं, तो मैं समझता हूँ कि ये अफसोसनाक है। इस तरह हुकूमतें जो हैं वो कामयाबी से नहीं चलाई जा सकती। अच्छा हारिस साहब, आज तो गुलाम सरवर साहब की स्टेटमेंट है, इससे पहले भी हमने देखा है कि पीटीआई के बहुत से वज़रा ने इस तरह की स्टेटमेंट भी दी है कि अगर चंद हज़ार लोगों को आप लटका के मार भी दें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप समझते हैं कि ये इस तरह की स्टेटमेंट मुल्क में जो सियासी कल्चर है उसको किस तरह का पैगाम दे रहे हैं? ये तशद्दुद का पैगाम दे रहे हैं और अदम रवादारी का पैगाम दे रहे हैं। मुल्क में वैसे ही हमारे जो सियासी रहनुमा होते हैं उनको
بجائے اپنے ہر وقت اپنے یہ اس قسم کے جذبات کا اظہار کرنے اور غبار نکالنے اور اپنے سیاسی مخالفین کو برا بھلا کہنے کے علاوہ ان کو دھمکیاں دینے کے بجائے یہ ایک رول ماڈلز ہوتے ہیں. جب یہ عدم برداشت اور عدم رواداری کی ایک فضا قائم کریں گے تو باقی ملک بھی ایسا ہی ہوگا, اور وہی آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہی ہو رہا ہے. آپ کو, میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ اس کا نوٹس لینا چاہیے پرائم منسٹر کو. حالانکہ اب ایک اور اس میں تکلیف کا پہلو یہ ہے کہ وہ خود بھی اسی قسم کی گفتگو کرتے رہیں. تو ایک یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کا کلچر جو ہے یہ بالکل اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے, اور یہ کسی طرح سے بھی اس کی تائید اور توثیق نہیں کی جا سکتی. جی بالکل, اس طرح کے کلچر کو تو ختم کرنا چاہیے, لیکن بنیادی مسئلہ کیا ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو سیاسی تربیت ہوا کرتی ہے ہمارے کارکنز کی, پھر وہ جب لیڈر بنتے ہیں تو ان سے وہ نمایاں بھی ہوتی ہے کہ ان کی سیاسی تربیت ہوئی ہے, تو کیا اب کیونکہ ہمارے ملک میں سیاسی تربیت کا وہ جو نرسریاں تھیں وہ زیادہ تر ختم ہو چکی ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ کیونکہ سیاسی اب عدم برداشت والا ماحول بڑھ رہا ہے, یہ سبب ہے, یا پھر یہ منسٹر جان بوجھ کے اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دے کے کوئی میسج دے رہے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ کمبینیشن ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک بات تو یہ ہے کہ سیاسی تربیت واقعی نہیں ہے. مطلب ایک کھلاڑی جو ہے وہ آپ کا وزیر اعظم ہے جس نے نہ کہ کبھی کسی سیاسی جماعت میں اپنی جماعت سے پہلے کام کیا ہے, نہ کوئی طلبہ سیاست سے کوئی تعلق رہا ہے, نہ مزدوروں کی سیاست سے, ہاریوں کی سیاست سے کوئی تعلق رہا ہے, اور نہ یعنی جو روایتی سیاسی جماعتیں ان سے کوئی تعلق رہا ہے, تو وہ تو بالکل ہے ہی نہیں. لیکن جو دوسرا جو معاملہ ہے وہ بھی ہے کہ آپ کے پاس اگر اپنا کام دکھانے کو بہت کم ہے تو آپ دوسروں میں خامیاں تلاش کرنا اور ان کے اوپر زور دینا, یہ زیادہ آپ اس پہ یہ ایک طرح سے ایک کمبینیشن مجھے نظر آتا ہے دونوں باتوں کا. تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس طرح کے اسٹیٹمنٹس جو ایکچوئل مسائل ہیں, ملک کے مسائل ہیں, ملک جو ہے وہ ڈیفیسٹ چلا گیا ہے, جی ڈی پی زیرو پہ آ گئی ہے, اور دیگر معاملات بھی ہیں, تو یہ مسائل کو ہٹانے کے لیے ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس طرح کے اسٹیٹمنٹس؟ ظاہر ہے ایک تو ڈسٹریکشن پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, دوسری بات یہ کہ وفاق اور سندھ کے مابین جو تعلقات ہیں وہ کشیدہ سے کشیدہ تر ہوتے چلے جا رہے ہیں. وہ ایک کمیٹی بنی ہے کراچی کے معاملات دیکھنے کے لیے, لیکن ایک مسلسل سر پہ تلوار لٹکا کے رکھی ہوئی ہے سندھ کے. تو یہ تو اس طرح سے تو مطلب ہے کہ سیاسی نظام کی بقا ممکن نہیں ہوتی. تو یہ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل ان کو اپنی روش تبدیل کرنی ہوگی. حارث کلیسا, آپ نے کمیٹی کا ذکر کیا ہے, تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ سندھ حکومت کا جو پہلے دن سے اسٹینڈ تھا کہ ہم نہ 18ویں ترمیم سے پیچھے ہٹیں گے, بلاول بھٹو زرداری صاحب نے تو اس حد تک کہہ دیا تھا کہ بھلے میرے پورے خاندان کو آپ گرفتار کر دیں لیکن 18ویں ترمیم پہ جو میرا اسٹینڈ ہے وہ ہم پیچھے نہیں ہٹوں گا, تو یہ کمیٹی پہ شمولیت اختیار کر کے سندھ حکومت نے سرنڈر کیا ہے وفاقی حکومت کے سامنے؟ میں نہیں سمجھتا کہ سرنڈر کیا. میرا خیال ہے کہ کراچی کے جو معاملات ہیں وہ بلدیاتی نوعیت کے معاملات ہیں, وہ انتظامی نوعیت کے معاملات ہیں. وہ کوئی یہ نہیں ہے کہ اس کو آپ الگ ایک صوبہ بنا دیں گے تو اس سے معاملات وہ حل ہو جائیں گے. وہ تو صرف ایک سندھ کی جو صوبائی حکومت ہے اس پہ دباؤ ڈالنے کی یاد کرنے ہیں. میرا خیال ہے کہ معاملات لیکن کراچی کی اپنی جگہ ہیں, جو گورننس کے مسئلے ہیں, جو مضبوط بلدیاتی نظام نہ ہونے کی وجہ سے مسائل ہیں, وہ تو ہیں, تو وہ تو حل ہونے چاہیے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, اس کو تو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. لیکن یہ جو کوشش ہے کہ کسی طرح سے اسے الگ کر دیا جائے اور جو صوبے کی کو تقسیم کیا جائے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ قابل مذمت ہے, اور یہ اس کا کوئی آئینی اور دستوری جواز بھی نہیں ہے, اور یہ کوئی عوام کے حق میں بھی فیصلہ نہیں ہوگا. انتظامی تقسیم سے پیدا کرنے سے یا مزید صوبے بنانے سے معاملات اس صورت میں حل ہوتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں اگر جو موجودہ صوبے ہیں ان کے معاملات حل ہوئے ہوتے. تو یہ تو فیڈریٹنگ یونٹس ہیں 4 پاکستان کے, یہ ان کی اسمبلیوں کی ثوابدید ہے کہ وہ کیسے اپنے صوبے کو چلانا چاہتے ہیں. تو حارث صاحب, جو کراچی کے مسائل ہیں, ہمیں 19-20 کے فرق سے وہی مسائل ہمیں لاہور میں بھی نظر آتے ہیں, وہی مسائل ہمیں پشاور میں بھی نظر آتے ہیں. ابھی حالیہ بارش میں لاہور کا جو حشر ہوا وہ پوری دنیا نے دیکھا. تو پھر یہ این ڈی اے میں اور اس طرح کی کمیٹیاں لاہور کے لیے کیوں نہیں بنائی جاتی وفاقی حکومت کی جانب سے؟ کیونکہ وفاق میں اور پنجاب میں اور پختونخوا میں ایک ہی پارٹی کی حکومت ہے. یہ تو بہت سادہ سی بات ہے. اچھا, تو پھر یہ جو پیپلز پارٹی کا یہ کہنا ہے کہ سندھ کے حوالے سے دگنا معیار ہے وفاقی حکومت کا, تو پھر یہ بات حقیقت میں ہے؟ جی میرے نزدیک تو حقیقت ہے. اچھا, آپ بھلا اوورآل 2 سال کی پی ٹی آئی کی حکومت کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیا انہوں نے جو وعدے کیے تھے وہ نسبتاً 50% نہ ہی صحیح, کیا آپ کو 25% تک وہ حل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں جو انہوں نے وعدے کیے تھے وہ پورے ہوئے ہیں, یا
اس سے اب تک کوئی وعدہ ایسا انہوں نے جو وعدے کیے تھے اس پہ ابھی تک کوئی پورا نہیں کیا. آپ نے 2 سال کی اس حکومت کو کیسے دیکھا ہے؟ دیکھیے کچھ قانون سازی اس نوعیت کی ہوئی ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ جس کی ستائش کی جا سکتی ہے, یا قانون سازی کی طرف عمل بڑھا ہے جس کی آپ تعریف کر سکتے ہیں, لیکن عملی طور پر اگر معیشت ٹھیک نہیں ہے تو کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے. تو بنیادی طور پہ تو وہ جو وعدے وعید ہیں وہ تو سب میرا خیال ہے وہ تو خود ہی بدل چکے ہیں. وہ تو خود ہی کہتے ہیں کہ ہر بڑا لیڈر جو ہے وہ یو ٹرن لے لیتا ہے. تو اس سے ان سے کیا میں مطلب عرض کروں کہ 2 سال میں کیا ہوا, سب کے سامنے کیا ہوا. مطلب ملک میں غربت میں, بے روزگاری میں, اور جو جس طرح کی اظہار رائے کی آزادی اور جتنے بھی گورننس کے مسائل ہیں اور کرپشن کا بھی جو یہ کہتے تھے کہ ختم ہو جائے گی, تو آپ لوگ جو عملی زندگی میں لوگ ہیں, جو اداروں کے ساتھ دفاتر کے ساتھ کام کرتے ہیں, جو بزنسز کرتے ہیں, ان کو سب کو پتہ ہے کہ پاکستان ویسے ہی چل رہا ہے جیسے پہلے چل رہا تھا, لیکن کم اس میں جو اہلیت ہے اس کی مزید کمی واقع ہوئی ہے. حارث صاحب, کچھ تجزیہ نگاروں کا یہ بھی خیال ہے کہ یہ 6 مہینے بہت اہم ہیں وفاقی حکومت کے لیے. اگر یہ 6 مہینے وہ گزار لیتے ہیں اور خوشنودی سے گزار لیتے ہیں تو پھر 5 سال مکمل ہوں گے. کیا آپ کو وفاقی حکومت یعنی پی ٹی آئی کی حکومت 5 سال مکمل کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے؟ دیکھیے حکومت جس طرح سے, یہ اس میں تھوڑا سا پسند اور ناپسند کی بات نہیں ہے. ویسے بھی ہماری مرضی سے کون سی پچھلے 70 سال میں حکومتیں بنی ہیں, لیکن جو بات اہم ہے وہ یہ ہے کہ اگر یہ جس طرح سے بھی منتخب ہو کے آئیں, میرا خیال ہے کہ اسمبلیز کو اپنی میعاد پوری کرنی چاہیے. بہت بہت شکریہ حارث خلیق صاحب ہمیں وقت دینے کے لیے. ناظرین, تاں حارث خلیق جو ॻाल्हियूं ॿुधियूं उन्हनि चवणो आहे त हिन तरह जी जेका स्टेटमेंट आहे त कंहिंखे वाजिबुल क़तल करार ॾियण वारी इहा असांजे सियासी कल्चर खे वधीक नुक़सान ॾींदी, इन तरह न ॾियणु घुरिजे. ऐं ॿियो, हीअ PTI जी हुकूमत छाकाणि त इन्हनि खे अवामी मैंडेट आहे, छाकाणि त जमहूरी हुकूमत आहे, उनखे 5 साल पूरा करणु घुरिजनि. इहो ई असांजी जमहूरियत लाइ बहितर थींदो. इन सां गॾोगॾु अॼोके प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो. असद मुमताज़ रेड खे ॾींदा इजाज़त. अला भाई.